खुशामदीद नाज़रीन, सामईन इकराम, वेलकम टू माई लिसनर्स, क्लाइंट्स, व्यूअर्स। लेबर लॉज पे बात हो रही है, कानूनी मजदूरों पे। तो इसमें अगला मेरा ये मौजू है कि हम किसी भी इदारे को जब देखते हैं, किसी काम को देखते हैं, तो उसमें मज़दूर अपना काम सर अंजाम दे रहे होते हैं, और ना ही हर मज़दूर के लिए ये चीज़ कि वो 24 घंटे काम कर सके, और ना ही बिजनेसमैन या आजर या इंडस्ट्री या फैक्ट्री ये बर्दाश्त या अफोर्ड कर सकती है कि उसका काम बंद हो। तो इसके लिए वो फिर शिफ्टों में काम करते हैं मज़दूर, जिसको शिफ्ट वर्किंग का नाम दिया जाता है। अमूमन 4 शिफ्टें होती हैं। एक जनरल शिफ्ट होती है, फिर ABC और 8-8 घंटे की शिफ्ट होती है, तो उसके तहत काम करते हैं मजदूर। तो किस तरह होता है? कानून, इंडस्ट्रियल रिलेशंस ऑर्डिनेंस एक्ट, गवर्नमेंट ऑफ पंजाब पाकिस्तान क्या कहता है, या किसी भी मुल्क का कानून जो सनती कारकुनाने के लिए बनाया जाता है, वो मुल्क बनाता है, तो उसमें उसने शिफ्टिंग या शिफ्ट वर्किंग पे क्या कवानीन मुरतब किए होते हैं, उनके तहत वो चलते हैं। तो इसमें शिफ्ट वर्किंग में जो अहम नुकात मैं बयान करने लगा हूँ, वो है नंबर 1 कि मोर देन वन शिफ्ट, यानी एक से ज़्यादा शिफ्टें क्या होती हैं। ट्रांसफ़र ऑफ वर्कमैन फ्राम वन शिफ्ट टू एन अदर, एक शिफ्ट से दूसरी शिफ्ट में या दीगर शिफ्ट के लिए मज़दूरों की मुंतकली, उसका मरहला क्या होता है, किस तरह की जाती है, क्या मराहल तय होते हैं। लेबर डिपार्टमेंट जो हर अदारे में एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट होता है, उसको मैनेज करता है, और उसकी अप्रूवल्स होती हैं। मैनेजर, GM जो भी हैं, शिफ्ट सुपरवाइज़र मालिक के इल्म में। फिर यह है कि शिफ्ट वर्किंग का रोकना अगर कभी ज़रूरत पड़े, उसके लिए क्या किया जाता है, और अगर वो शिफ्ट रुक गई है, तो नंबर 4 उस शिफ्ट की वर्किंग को दोबारा शुरू करना। तो उसमें यह है कि आजर की मर्ज़ी पर सनती या तजारती इदारे के एक महकमा या एक महकमे के किसी हिस्से एक से ज़्यादा शिफ्ट काम कर सकती है। अगर एक से ज़्यादा शिफ्ट काम करती है, तो एक शिफ्ट से एक दूसरी या दीगर शिफ्ट के लिए मज़दूरों को मुंतकिल किया जाता है। मज़दूर को बता दिया जाता है भी आप अगर इस शिफ्ट में काम करेंगे। अगर शिफ्टें रुकती हैं, तो उसमें सबसे पहले नोटिस दिया जाता है, जिसका अर्सा कम से कम 1 माह का नोटिस होता है। उसमें अगर किसी परमानेंट वर्कर यानी मुस्तकिल मज़दूर को बर्खास्त किया जाता है, सुपरदशी की जाती है, वो भी नोटिस दिया जाता है एज़ पर लेबर एग्रीमेंट एंड फॉलोइंग द इंडस्ट्रियल रिलेशंस एम्प्लॉयमेंट ऑर्डिनेंस एक्ट। किसी शिफ्ट वर्किंग को 1 माह के बगैर या नोटिस के बगैर रोका नहीं जाना चाहिए। यानी किसी शिफ्ट वर्किंग को 1 माह के नोटिस के बगैर रोका नहीं जाना चाहिए। पहले नोटिस दिया जाता है कि हम काम बंद कर रहे हैं, तो जिस 1 माह के नोटिस को ऐसे रोकने से कबल दिया जाना होता है चाहिए, ऐसे नोटिस की ज़रूरत नहीं होती। अगर ऐसे रोके जाने का नतीजा मुश्किल मज़दूर की सबदोशी नहीं होता। मतलब कि अगर नोटिस दिया जाता है, वो मालिक की तरफ से होता है कि भाई हमने इतने अरसे के लिए किसी ख़ास मकसद के लिए
شفٹ روکتی ہے اور اس کا اثر ایک مستقل مزدور پر نہیں پڑنا چاہیے، اس کو برخاست نہیں کرنا چاہیے۔ ایسے مزدور، ایسے کام، اور اگر اسے روکے جانے کا نتیجہ مستقل مزدور کی سپردوشی نہیں ہوتا تو مزدوروں کو ادارے میں ان کی ملازمت کے طوالت یا عرصے کے لحاظ سے سپردوش کیا جانا چاہیے، یعنی پرماننٹ اس کو برخاست نہیں کیا جائے گا، ٹرمینیٹ نہیں کیا جائے گا، کیونکہ یہ اس کا قصور نہیں ہے۔ یہ تو مالک یا فیکٹری یا ادارے کی طرف سے کام کو کرنے یا شٹ ڈاؤن جس کو بولتے ہیں بعض کا، تو اس دوران میں پرماننٹ مزدوروں کو فارغ تو نہیں کیا جاتا اور نہ ہی ہم کر سکتے۔ ہاں، اس کو ٹمپریلی بحال رہتے ہوئے، پرماننٹ بحال رہتے ہوئے عارضی طور پہ چھٹی دے دیں کہ بجائے بھی اپنے گھروں میں جائیں، اپنے کام شام کریں، جب دوبارہ کام شروع ہوگا 1 ماہ کے بعد ہم آپ کو بلا لیں گے۔ یہ 1 ماہ کا عرصہ ایز پر انڈسٹریلیشنز آرڈیننس اور ایکٹ کے تحت کم بیش بھی ہو سکتا ہے، جو کہ کام کی نوعیت پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ آجر کتنے عرصے میں وہ کام مکمل کرے گا۔ عموماً 1 ماہ کا نوٹس ہوتا ہے۔ تو دوبارہ شفٹیں سٹارٹ کرنے کے لیے بھی یہی طریقہ فالو کرنا پڑے گا کہ ورکروں کو انڈسٹری ادارے میں نوٹس بورڈ پہ نوٹس چسپاں کر دیا جائے گا کہ فلاں تاریخ کو کام شروع ہو رہا ہے، اور جو انہوں نے مزدور فارغ کیے تھے، سپردوش کیے تھے، ان کی دوبارہ ملازمت پہ رکھنا ہوتا ہے، بحال کرنا ہوتا ہے، تاکہ وہ اپنے اسٹرینتھ آف ورکر جو ہے وہ پوری ہو سکے اور کام پورا ہو سکے۔ اگر شفٹ ورکنگ دوبارہ شروع کی جاتی ہے تو اسے شروع کرنے کا 1 ماہ کا نوٹس دینا چاہیے، اور ایسے نوٹس کو ادارے اور ٹائم کیپر کے دفتر میں داخلے پر چسپاں ہونا چاہیے، یعنی جو مین گیٹ ہے وہاں پہ اس پہ جو ٹائم کیپر کا جو ٹائم نوٹ کرتا ہے نوٹ کا کہ مزدور کے وقت پہ آیا ہے، اتنے وقت پہ گیا ہے، تو اس میں نوٹس بورڈ پر یہ نوٹس چسپاں کر دینا چاہیے۔ شفٹنگ ورک کے دوبارہ شروع کرنے کی صورت میں جن مزدوروں کو شفٹ کے جاری نہ رہنے کے نتیجہ پر سپردوش کیا گیا ہوتا ہے، ان مزدوروں کو پہلے ملازمت دینی چاہیے، خصوصاً جب وہ شفٹ کے دوبارہ شروع کرنے کے وقت پر اپنے آپ کو پیش کرتے ہیں کہ اگر ادارے نے دوبارہ شفٹ شروع کر دیا تو ہم جناب اپنی خدمات پیش کرنے کے لیے حاضر ہو گئے ہیں، تو ان کو ملازمت دینی چاہیے، کیونکہ وہ ٹیکنیکلی بھی ویسے بھی وہ ادارے کی ساری صورتحال کو پہلے سے سمجھتے ہوتے ہیں۔ تو انہیں ادارے کے تحت ان کی سابقہ ملازمت کے عرصے یا طوالت کے لحاظ سے دوبارہ ملازمت دی جانی چاہیے۔ جن مزدوروں کی ملازمت کا عرصہ سب سے زیادہ ہوتا ہے ان مزدوروں کو پہلے دوبارہ ملازمت دی جانی چاہیے۔ تو یہ جناب تھا ہمارا آج کا موضوع شفٹ ورکنگ، کہ شفٹوں میں کام کس طرح ہوتا ہے۔ یہ تھوڑا سا میں نے سمپل اور آسان لفظوں میں بیان کیا ہے، جو فریقین یعنی امپلائر اور امپلائی کے لیے فائدہ مند ہے۔ اس کو علم ہونا چاہیے کہ شفٹیں کیا ہوتی ہیں، ٹھیک ہے، اور آئین، صنعتی قانون اس کے بارے میں کیا کہتا ہے۔ میرے چینل کو لائک کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا۔ تھینک یو ویری مچ۔ اللہ حافظ۔